जमशेद दस्ती किधर है, और उन्होंने कहा जी वो तो नहीं है, फैमिली ने, मेरी बीवी ने कहा। तो कहते आप बता दो। उन्होंने कहा मेरे पास मैं तो नहीं बैठा, तो आप जो है ना क्यों वो करें। नहीं, आपने कागजात की अपील नहीं करनी, आपने नहीं जाना, आप रियासत के दुश्मन हो, आप गद्दार। क्योंकि मैं पाकिस्तानी हूँ, मैं गरीब मजदूर हूँ, एक हारी बैलदार का बेटा हूँ। मैं वक्त के सरदारों, वजीरों, जगीरदारों के खिलाफ खड़ा होकर मैंने गरीबों की चार दीवारी का ख्याल किया। हर जुल्म के सामने मैं खड़ा हुआ। मेरा गुनाह है कि मैं इस टाइम एक मजलूम बेगुनाह कहती इमरान खान का मैं साथ दे रहा हूँ। मेरा जुर्म यही है, इसलिए हमारी इज्जतें उतारी जा रही हैं कि करके सबके ये इज्जतें उतार रहे हैं। ये परिंदे हैं, ये भेड़िए हैं, भेड़िए से बदतर हैं। इनकी ना कोई नस्ल है, ना इनका कोई रंग है, इनमें कोई गैरत है। ये ना इंसान है, ये फिरौन है जो पाकिस्तान के खरबों रुपए लूट के अवाम पे जुल्म करे, हमारे टैक्स का पैसा लूट के। इनको कोई नहीं है। 400 अरब कौम के इन्होंने इस गरीब मुल्क के, मकरूज मुल्क के, इन्होंने इमरान खान को तोड़ने के लिए जो है ना लगाए, मगर कौम इमरान खान के साथ खड़ी है। नवाज शरीफ और ज़रदारी के ऊपर थूक दिया है कौम। ये भगोड़े बाहर नहीं निकल रहे, कहीं बाहर निकलते हैं लोग इन पर लानत करती है। जो जुल्म आपकी अहलिया के साथ किया गया, आपके साथ किया गया, आपकी अहलिया की तरफ से नहीं कहा गया कि दस्ती साहब पार्टी छोड़ दें, इमरान खान को छोड़ दें, या आपने ऐसा कुछ सोचा तो नहीं? हाँ, साथ हूँ, कट जाऊं, मर जाऊं, टुकड़े हो जाऊं, मेरा गोश्त का एक हिस्सा जो जहाँ खड़ा होगा वो भी इमरान खान का साथ देगा। मैं कहता हूँ कुछ भी ये कर ले यार, कोई बेज़मीर और बेगैरत तो बंदा वो छोड़ दे। इमरान खान कौम के लिए, पाकिस्तान के लिए जेल में पड़ा है, वो अपने मफाद के लिए नहीं पड़ा, इसलिए मैं उसका साथ दिया हूँ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं हसनैन, आप देख रहे हैं नया पाकिस्तान। इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं जमशेद दस्ती साहब। जमशेद दस्ती साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह। सबसे पहले तो मैं आपसे अफसोस करना चाहूँगा जो आपके साथ किया गया, जो आपकी फैमिली के साथ किया गया। उसके अलावा तकरीबन 7-8 माह हो गए हैं आप रोपोश की ज़िंदगी गुजार रहे हैं, उस हवाले से भी बात करते हैं। सबसे पहले बताएं कि परसों रात को जो वाक़या हुआ, आपको किस तरह उसका इल्म हुआ और क्या वाक़या हुआ? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गुज़ारिश है मेरे भाई, ये तो सारा कुछ पूरी कौम को पता है जो पिछले 9 माह से हो रहा है। मेरे पर इन्होंने एक केस शो किया, थाना सदर मुजफ्फरगढ़ का, मुकदमा नंबर है 381/2023। तो मैंने जो है ना ये 26 दिसंबर को लाहौर हाई कोर्ट मुल्तान बेंच से मैंने हिफाजती जमानत कराई जो 28 तक थी, मगर मैंने उसी दिन 26 को सेम डे में मैंने सेशन कोर्ट मुजफ्फरगढ़ से जो है ना अबूरी पे ले ली, और मेरी 9 जनवरी की पेशी है दोबारा जो है ना हेयरिंग की। तो मैं अब उसके बाद भी मैं खुद भी एहतियात कर रहा था, क्योंकि जो जमानतें कराते हैं उनको उठा लेते हैं, अगवा करके जाते हैं। मैंने कागजात नामजदगी जमा कराए 2 हल्कों से, कौमी की और 2 सूबाई से, और मेरी वाइफ ने भी जो है ना 2 कौमी से और 1 सूबाई से जो है ना कागजात नामजदगी जमा कराए। तो ये 29 को इन्होंने क्या किया, हमारे जो तजवीज़ तईद कुनिंदा है उनके घरों में ये दाखिल हो गए। खैर हमने उनको अलहदा रखा हुआ था, उनकी फैमिली को हरासा किया। उसके बाद जो है ना जो भी हालत गुजरी पूरी दुनिया देख रही थी, लोगों को उठा रहे थे, मार रहे थे, पुलिस गर्दी हो रही थी। हमारे कागजात नामजदगी मुस्तरद हो गए। मैं एतवार वाले दिन 31 दिसंबर को मुल्तान गया, मैंने वकील साहब से टाइम लिया, वो सदर बार भी हैं, तो मैंने कहा कि हमारी अपील के लिए जो है ना को हमने वो डॉक्यूमेंट्स लेके गए। तो मुझे रात को मैं किसी दोस्त के था, मैं घर तो नहीं ठहरता था, मैं दिन को वैसे घर आता रहता था कभी कभी, क्योंकि मेरी जमानत हुई थी फिर भी दिफा। तो ये रात को तकरीबन कोई जो है ना ये 1:30 बजे के करीब, 1-1:30 बजे के करीब जो है ना ये एक टोला आया है, ये दहशतगर्दों का टोला है जो आपको पता है कि मालूम है और फिर भी नामालूम है। तो ये आए और इन्होंने आके जाने एक तरफ से उधर लैन है, लैन की तरफ से इन्होंने वहाँ पीछे गाड़ियां खड़ी की हैं बिहारी कॉलोनी के साथ, उधर से ये टोला दाखिल हुआ है। और मेरी वाइफ थी, मेरा बेटा है, एक ही बेटा है, वो 10 माह का है, और मेरा बिरादर निस्बती था, वो 7वीं 8वीं क्लास का स्टूडेंट है और मुलाजिम में काम करता है। वो एतवार वाले दिन वैसे घर जाता है। तो ये आके ना इन्होंने कहा कि जमशेद दस्ती किधर है, और उन्होंने कहा जी वो तो नहीं है, फैमिली ने, मेरी बीवी ने कहा। तो कहते आप बता दो। उन्होंने कहा मेरे पास मैं तो नहीं बैठा, तो आप जो है ना क्यों वो करें। नहीं, आपने कागजात की अपील नहीं करनी, आपने नहीं जाना, आप रियासत के दुश्मन हो, आप गद्दार हो, ऐसी उनको घटिया। और वो जो है ना मुकम्मल नकाब में थे, और एक दरमियाने कद वाला था, उसके नाम उसके हाथ में पिस्टल था, और उन्होंने जो है ना और घर की तलाशी की, बदमाशी की। बस बेगम ने साइड से जो है ना उन्होंने उसका एक वीडियो बनाई, ऊपर थे जो हमारा उनकी रिहाइश ऊपर है, नीचे मैंने ऑफिस बनाया हुआ है, ऊपर वो रहते हैं ऊपर वाले पोर्शन में। तो इन्होंने फिर उसको वो देख लिया एहलकार ने। फिर जब देखा तो फिर बस वही पिस्टल वाला का हाथ एक ने उधर से पकड़ी, उधर से पकड़ी, वो
थप्पड़ मारे, घसीटा, कपड़े उतार लिए, नीचे उनको ले आए, घसीटते हुए जो है ना तुमने वो वीडियो बनाई किया, मोबाइल छीन लिया। फिर तो वो जो बेगैरती थी, घंटा, 1.5 घंटा, 2 घंटे जो वहां उन्होंने उसको जरकमाल बनाया। अब देखो ना, बच्चे हैं, औरत है, छोटा बच्चा चीखता चिल्लाता, हम इसको उठा के ले जाएंगे आपके बच्चे को, और उसको फिर छोटे बच्चे को जो बिरादर है, निस्बती है, 7वीं का, उसको गाड़ी में बिठाए रखो, उसको थप्पड़ मारे। वो 10 माह का बच्चा थी वहां पे, जो मेरा कैमरा लगा हुआ था उसका, वो वहां से निकाल के लेके चले गए। तो बस ये बेगैरती है। फिर मैं एक दोस्त के घर, तो मुझे 4 बजे के करीब ही पता चला। बस मैं तो फिर डूब मरने का मेरे पास क्या आता है। एक दोस्त ने घर को ताले लगा दिए, मेरी तो होश भी नहीं था, मैं कभी सोच ही नहीं सकता था कि इतनी बेगैरती आके करेंगे। तो बस भाई जी यही कुछ सूरत हाल है। आगे आप देख रहे हो कि जो कुछ हुकूमती मौक़िफ़ है, हुकूमती नहीं, ये हुक्मरान, ये दहशतगर्द बैठे हैं। इन दहशतगर्दों का मौक़िफ़ है कि आपने मेरी कोई तहकीकात कर ली, या आपने देखा उल्टा एक SHO से, और उनकी जो टाउट मीडिया है, जो बेशरम मीडिया है, जिनकी माँ बहनें नहीं है, उनको नजर भी आ रहा है, फिर भी इन बेगैरतों की सपोर्ट कर रहे हैं। 12 मैंने अल्लाह पे छोड़ा हुआ है। चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट को मैंने खत लिखा है, और अल्लाह करे कि मेरा नोटिस ले ले। अगर चीफ साहब को भी कुछ अपना खानदानियत का है, कुछ उसको कुछ रहा है, क्योंकि कल कहते हैं जी आप। अच्छा दस्ती साहब 1 मिनट, मैं इसलिए खत लिखा है, मगर मुझे अल्लाह करे नोटिस ले ले, मगर वहां भी मुझे उम्मीद नहीं है। अच्छा दस्ती साहब मुझे बताएं, आपको पता होगा आज चीफ साहब ने कहा है कि उन्हें इमरान रियाज का नहीं पता, उन्हें उस्मान डार का नहीं पता, सदाकत अब्बासी का नहीं पता, तो आप क्या समझते हैं उन्हें आपका पता होगा? आप पे जो जुल्म किया गया उस चीज का पता होगा, और क्या उस पर नोटिस लिया जाएगा? देखो जी, उन्हें तो खैर पाकिस्तान का भी पता नहीं है। मैंने इखलाकी तौर पे, ये कल को ये कहेंगे कि ये जमशेद दस्ती ने कोई बात नहीं की, किसी फोरम पे बात नहीं की। आपको पता है थाने तो जरगमाल बने हुए हैं ना, थानों में चोर डाकू दहशतगर्द बैठे हैं, SHO, DPO, IG, ये सारे। देखो ना, SHO कह रहे कल IG की बेटी के साथ होता, किसी जनरल की बेटी के साथ होता, किसी चीफ जस्टिस की बेटी के साथ होता, उसी SHO की माँ बहन के साथ होता, और जमशेद दस्ती कहता है ये झूठ बोल रहे हैं। तो इनसे क्या गुजरती। देखो इन्होंने, मैं इतना जिम्मेदार हूँ, 4 कौमी असेंबली के इलेक्शन जीता हूं, इन बेगैरतों को भी शर्मी की हिस्स गुजर गई। 12 मैंने कल को इनको ये मौका ना मिले, मैंने इस कुर्सी को खत लिखा है कि जो चीफ जस्टिस जो हमारे इस निजाम में ये बातें करते हैं कि मेरे साथ ये वकूआ हुआ है, आप इसकी तहकीकात करें, इसका नोटिस लें। जो मुजरिम जिन्होंने ये मेरे साथ ज्यादती की है, इनको पकड़ा जाए, जो ना मालूम है मगर मालूम है, और इनको सजा दे। कल को ये तना कि मेरा कौम के सामने केस है, मेरा अल्लाह की अदालत में केस है कि इंशाल्लाह इनको बर्बाद करेगा, रुसवा करेगा। ये मेरा पाक वतन है, जो कुछ हो रहा है। मैं क्योंकि मैं पाकिस्तानी हूँ, मैं गरीब मजदूर हूँ, एक कहरदार हारी बैलदार का बेटा हूँ। मैं वक्त के सरदारों, वजीरों, जगीरदारों के खिलाफ खड़ा होकर मैंने गरीबों की चार दीवारी का ख्याल किया। हर जुल्म के सामने मैं खड़ा हुआ। मेरा गुनाह है कि मैं इस टाइम एक मजलूम बेगुनाह कैदी इमरान खान का मैं साथ दे रहा हूँ। मेरा जुर्म यही है, इसलिए हमारी इज्जतें उतारी जा रही हैं। दूसरी तरफ जितने चोर डाकू दहशतगर्द हैं, उनको अदालतें रिलीफ दे रही हैं, भगोड़ों को रिलीफ दे रही हैं। सब अरबों खरबों लूटने वाले डाकुओं को पनाह दे के कि जो इमरान खान को छोड़ दे, और उनको तहफ़्फ़ुज़ नवाज शरीफ को जो अरबों डॉलर लूट के इस मुल्क को तबाह करके गया, फिर तबाह करने आया। ये इलेक्शन है यार, एक बिठा दो चोर को, कौम के करोड़ों रुपए जाया करो, इतनी दहशतगर्दी कर रहे हो, नंगे हो चुके हो, आपके मकरू चेहरे, पूरी कौम आपके चेहरों पे थूक रही है। मगर एक बेगैरत निज़ाम में खौफनाक इलेक्शन है, और इस इलेक्शन को तबाह करने में सुप्रीम कोर्ट का हाथ है। सुप्रीम कोर्ट के कहने पे ये पटवारी, तहसीलदार, ये DC टाउट जो टाउट बैठे हैं, DC और AC, ये कमिश्नर, ये माफिया चीफ सेक्रेटरी, IG, टाउटों को दिया है कि लोगों को मारो, और जो हक परस्त है 24 करोड़ अवाम को कत्ल करके, उनके एहसासात कत्ल करके, जज्बात एक टुटेरे खट बदमाश को नवाज शरीफ को बिठाना चाहती हैं। ये इलेक्शन नहीं है, इनके मुंह पे लानत है, मगर फिर भी हम इस बेगैरत निजाम का सामना कर रहे हैं, हर जुल्म का सामना कर रहे हैं, क्योंकि अल्लाह ने हुक्म दिया कि जितनी हैसियत हो जालिम के सामने बोलो, मैं कलमा हक कर रहा हूं, मुझे अल्लाह शाहिद है, मैं मुसलमान हूं, मैं अपने मुल्क की वतन के लिए, ये हमारी इज्जतें तार हुई हैं, ये आज नहीं बल्कि पूरी कौम की हुई हैं, एक एक करके सबके ये इज्जतें उतार रहे हैं। ये परिंदे हैं, ये भेड़िए हैं, भेड़िए से बदतर हैं, इनकी ना कोई नस्ल है, ना इनका कोई रंग है, इनमें कोई गैरत है, ये ना इंसान है, ये फिरौन है जो पाकिस्तान के खरबों रुपए लूट के अवाम पे जुल्म करे, हमारे टैक्स का पैसा लूट के ये मुल्क को तोड़ना चाहते हैं। इनका झंडा पाकिस्तान के खिलाफ है। जमशेद दस्ती साहब, जिसके खिलाफ मुझे ये बता दें, आप क्या समझ रहे हैं इस पाकिस्तान में आपको इंसाफ मिलेगा?
سر نہیں ملے گا انصاف. مگر میرا مقدمہ قوم کے سامنے, میں غیرت مند آدمی, میں بلوچ ہوں, اور میں اپنے پورے قبیلے کو, میرے جہاں ہند سندھ میں لوگ بیٹھے ہیں, میرے لاکھوں کا قبیلہ, میں سب کو بلا رہا ہوں. آؤ یہ چیز میں پرامن ہوں. میں نہ ہڑتالیں کرتا ہوں, نہ میں روڈ بلاک کرتا ہوں, نہ میں قوم پاکستان کی کوئی توڑ پھوڑ کرتا ہوں. میرا ملک ہے, میری سیاست ان سے پاک ہوئی ہے, دھرنوں سے, احتجاج سے, اس طریقے سے. میں پرامن بیٹھ کے میں انشاءاللہ اپنے سارے قبیلے دوستوں کو بلا رہا ہوں. میں خاندانی آدمی, ماشاءاللہ میرا بہت, کہ آؤ دیکھو انصاف مجھے دلواؤ. قوم کے سامنے مجھے قوم انصاف دلوائے گی, ورنہ یہ قوم خود تباہ ہو جائے گی اگر یہ چپ خاموش رہے. جو کچھ ہو رہا ہے میں اس پہ چپ نہیں بیٹھوں گا. باقی ان سے مجھے کوئی امید نہیں ہے. میں نے ایک اخلاقی طور پہ خط لکھا ہے آج چیف جسٹس سپریم کورٹ آف پاکستان کو, کہ ہو سکتا ہے کہ میرا یہ ایکشن لے کے ان کو بلائے اور ان درندوں کو پکڑے اور ان کو سزا دلوا سکتا ہے. مجھے اللہ پہ امید ہے, اور باقی میں اپنی جب میں مر جاؤں گا, ٹکڑے ہو جاؤں گا, رضا میری چادر چار دیواری نہیں. میں سمجھتا ہوں پورے ملک کے لیے یہ ہوا ہے. میں غیرت مند پاکستانی ہوں, تو میں انشاءاللہ اپنے قبیلے کو, رشتہ داروں کو, دوستوں کو, سب کو اکٹھا کر رہا ہوں. انشاءاللہ آئے اور مجھے انصاف دلوائیں, اور انشاءاللہ تعالی میں بھائی جب مر جاؤں گا, اور میں اپنے آپ کو خود ختم, مگر میں اس ظلم کے سامنے کھڑا ہوں گا. یہ جو کچھ کرنا چاہتے ہیں ان کی دہشت گردی کا, یہ دہشت گرد اصل یہ ہے, ان کا میں مقابلہ کروں گا. اور دوسری طرف ایک ظلم کر کے یہ ویڈیو غلط ہے, یہ فلاں ہے, یہ ویڈیو کہاں کی ہے, یہ کہاں کرنے آئے تھے ادھر بہاری کالونی سے آگے انسان نکل کے. یہ کون لوگ تھے جو مکمل اتنے دہشت گردوں کی طرح چہرے ڈھانپے ہوئے, ویگو ڈالے, سیاہ گاڑیاں رات اور پیچھے مقامی وہ ڈی پی دیتے ہیں, یہ سرکٹ ہاؤس میں یہاں بیٹھے ہیں, سارے خفیہ ادارے ہر بندے کو ہراساں کر رہے ہیں, اور یہ پاکستان کے پیسے پہ ڈی سی کمشنر, چیف سیکرٹری, اے جی, ان ڈاکوؤں کو پھر یہ اچھا مجھے ان کے سارا بل بوتے پر پاکستان, اس ٹائم پاکستان, دنیا پاکستان کی کوئی حالت نہیں بچے ان بغیر تو نے. اچھا جمشید دستی صاحب مجھے یہ بتا دیں, جو ظلم آپ کی اہلیہ کے ساتھ کیا گیا, آپ کے ساتھ کیا گیا, آپ کی اہلیہ کی طرف سے نہیں کہا گیا کہ دستی صاحب پارٹی چھوڑ دیں, عمران خان کو چھوڑ دیں, یا آپ نے ایسا کچھ سوچا تو نہیں؟ دیکھو جی, جو میری وائف ہے وہ پختون قبیلے سے تعلق رکھتی ہے, محمد قبیلے سے, پشاور سے, بڑے وہ بہادر لوگ ہیں, اور میں خود بھی بلوچ ہوں. میری عزت بھی چلی جائے اور ظلم بھی ہو, اور مجھے یہ وائف کا ہے. اب اس کو تو پہلے اتنا ان چیزوں کا پتہ نہیں تھا. میں نے پہلی دفعہ اس کے کاغذات نامزدگی جمع کرائے. ماشاءاللہ وہ پڑھی لکھی ہے, ایم فل ہے, بایو کیمسٹری میں اس نے ماشاءاللہ ایم فل کیا ہے. تو وہ اللہ کے فضل سے وہ اتنی, مگر ایک اب ان میں حوصلہ ہے کہ اب ہماری عزتیں جائیں, گھر جائیں, اور پھر بغیر تو کہ ہم سرنڈر کر لیں, ہم عمران خان کا ساتھ چھوڑ دیں. اس کا گناہ کیا ہے؟ یا نہ تو میں عمران خان کے دور میں وزیر تھا, نہ میں اس کی پارٹی میں ایم این اے تھا. مشکل وقت میں نے اس کو ہاتھ ملایا کہ یار اس کے ساتھ ایک اتنی بڑی زیادتی ہو رہی ہے, جھوٹے من گھڑت کے, اتنا بڑا لیڈر ہے, ورلڈ کپ جیت کے آیا ہے, اس نے اتنی خدمات کی ہیں, اور بے داغ شخص ہے. یقین مانو پہلے اس پہ بڑی تنقیدیں بھی کرتے تھے, اور جب میں نے اس کے نزدیک گیا, بیٹھا, پتہ چلا کہ وہ تو قوم ملک کی, اس نے پوری قوم کو اکٹھا کیا 1947 کے بعد. میں سمجھتا ہوں اس نے پوری پاکستانی قوم کو, شیعہ, سنی, دیوبندی, بریلوی, پنجابی, سندھی, بلوچ, پختون, کشمیری, گلگتی, سب کو اس نے ایک پلیٹ فارم پہ اکٹھا کیا. قوم اس کے ساتھ کھڑی ہے, اور آپ اس کو جیل میں بند کرے, اس ملک کو تباہ کرے. 400 ارب روپیہ انہوں نے عمران خان کو توڑنے کے لیے لگا دیے, اڑا دی ہیں. کوئی ان کا نہیں ہے. پولیس 50-100 گاڑیاں, کبھی ادھر کبھی ادھر, 30 ہزار سکوٹیاں لگی ہیں. قوم کا پیسہ ہے, پاکستانی عوام کے 400 ارب انہوں نے چلا دیے ہیں, عمران خان کو توڑنے کے لیے لوٹ رہے ہیں. تھانے پولیس اس کام پہ لگی ہے, لوگ چوریاں, ڈکیتیاں, سب کچھ بھول گیا. منشاتیں چل رہی ہیں, کرمینل, جرم پیشہ, آئی جی, چیف سیکرٹری, ایس ایچ او, جتنے ڈی سی کمشنر, چیف سیکرٹری جو کرپٹ اور بدترین ہیں, ٹٹو قسم کے, ان کو انہوں نے لگائے, لوٹ مار کر ہیں, ملک کو کھا رہے ہیں, سمنگلیں گھوری ہے, پاکستان کو تباہ کر رہے ہیں. ان کو کوئی نہیں. 400 ارب قوم کے انہوں نے اس غریب ملک کے, مقروض ملک کے, انہوں نے عمران خان کو توڑنے کے لیے جو ہے نا لگائے, مگر قوم عمران خان کے ساتھ کھڑی ہے. نواز شریف اور زرداری کے اوپر تھوک دیا ہے قوم. یہ بھگوڑے باہر نہیں نکل رہے, کہیں باہر نکلتے ہیں لوگ ان پہ لعنت کرتی ہے, اور اتنا بڑا فراڈ ہو رہا ہے. کروڑوں روپے ضائع کر کے ڈاکو, ایک دہشت گرد نواز شریف کو بٹھانے کے لیے یہ ساری پلاننگ کی ہوئی ہے. مگر قوم ایک ساتھ پاکستان کے خلاف جو ہے نا, آپ دیکھو تب کام کے کاغذ ریجیکٹ کر دیے. جو پاکستانی تھے, جن کے ساتھ 25-26 کروڑ عوام کھڑی, ان کے کاغذ منسوخ ہیں. جو چور, ڈاکو, دہشت گرد, لٹیرے, بغیرت, درندے, ان کے کاغذ پاس ہیں. اور کون کرنے والے ہیں؟ ڈی سی کمشنر, اے سی وغیرہ, اور ان کے جو ٹاؤٹ قسم کے اہلکار ہیں, ان پٹواری, تھانے دار, یہ الیکشن کرا رہے ہیں. لعنت ہے ان کے الیکشن پہ, پوری دنیا لعنت کر رہی ہے, پوری قوم ان کے کردار پہ لعنت کر رہی ہے. اور پھر بیٹھ کے کہتے نہیں جی نہیں, پھر ظلم ہی کریں. اور پھر دیکھیے کو نا, اسرائیل بھی نہیں
مان رہا. وہ فلسطینیوں پہ بچوں پہ ظلم کرتے, وہ کہتے میں نے تو یہاں بم نہیں گرایا, میں تو حماس کو مار رہا ہوں. وہ درندہ نہیں کر رہا. تو یہ درندے ان کے ٹریننگ یافتہ درندے. مجھے یہ بتا دیں آپ عمران خان کے ساتھ ہیں؟ ہاں ساتھ ہوں, کٹ جاؤں, مر جاؤں, ٹکڑے ہو جاؤں, میرا گوشت کا ایک حصہ جو جہاں کھڑا گا وہ بھی عمران خان کا ساتھ دے گا. میں کہتا ہوں کچھ بھی یہ کر لے یار, کوئی بے ضمیر اور بغیرت تو بندہ آپ کو چھوڑ دے. عمران خان قوم کے لیے, پاکستان کے لیے جیل میں پڑا ہے, وہ اپنے مفاد کے لیے نہیں پڑا, اس لیے میں اس کے ساتھ دیا ہوں. میں اس کے خلاف بولا ہوں, چلا ہوں. ان کے جو وزیر مشیر تھے, وزیر اعلیٰ تھے, جو بھگوڑے ٹاؤٹ بزدار محمود خان جیسے, ان پہ میں نے آوازیں اٹھائی. جب اس کا میں نے دیکھا مشکل وقت میں گیا کہ یار یہ اس کا کوئی قصور نہیں ہے, یہ بندہ بے داغ ہے, تو میں نے اس کے ساتھ ہاتھ ملایا. میں تو اس کی کبینہ میں بھی نہیں تھا, میں اس کے ساتھ ایم این اے بھی نہیں تھا. تو اس حالات میں جب میری عزت لوٹے میرے گھر کو, پھر میں چھوڑ دوں, پھر میں ایسا کوئی بڑا بغیرت نہیں ہے کہ میں کہوں کہ جی ٹھیک ہے جی میں سرنڈر کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. ٹھیک ہے. اچھا دستی صاحب, اپنے سرائیکی وسیب کو اور اس کے علاوہ پاکستانیوں کو کیا پیغام دینا چاہیں گے آپ؟ میں پاکستانیوں کو کہتا ہوں کہ یہ جو کچھ میرے ساتھ ہوا آپ کے لیے ہوا ہے. میں 4 قومی اسمبلی کے الیکشن جیتا ہوں. اگر میں بغیرت بن جاتا اور میں ان کو نواز شریف کو ان کو میں تسلیم کر دیتا یا چلا جاتا ان کے ساتھ, تو میں وزیر بھی تھا, عہدے بھی تھے, سب کچھ تھا. اور میں نے سب کو ٹھکرایا. ایک سچے مخلص پاکستانی عمران خان کے ساتھ کھڑا ہوں, غیرت مند بندے کے ساتھ. اور میرے ساتھ یہ ہوا ہے, یہ میرے ساتھ نہیں, پوری پاکستانی قوم کے ساتھ ہوا ہے. ہمارے اوورسیز پاکستانی باہر بیٹھے, سب کو کہہ رہا ہوں, میں سرائیکی وسیب کو کہہ رہا ہوں, یہ میرا مقدمہ نہیں, آپ کا مقدمہ ہے. آپ کم از کم اپنی غیرت کا ثبوت دے کے میرے لیے انصاف مانگو اور حق کے ساتھ کھڑے ہو جاؤ, سچ کے ساتھ کھڑے ہو جاؤ اور اٹھ جاؤ, جاگو. آپ نہیں جاگو گے تو پھر یہ نہیں, یہ بلائیں ہیں اور یہ سب کے گھر, یہ سارے درندے ہیں, یہ بھیڑی ہیں, سب کو تباہ و برباد کر کے رکھ جائیں گے. میرا یہی قوم کے سامنے پیغام ہے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ. بہت شکریہ.